बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर टीवी और मैं हूं शाहज़ेब फारूक। सबसे पहले शामिल करते हैं बुलेटिन में हेडलाइंस। सदर रियासत आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद का बरतानिया का दौरा। बरतानवी वज़ीर आज़म के ऑफिस में अहम अमूर से मुतालिक यादाश्त पेश की गई। यादाश्त में यासीन मलिक की रिहाई और कश्मीर में जारी मुजालिम पर मौसर इक़दामात पर तवज्जो दिलाई गई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी के खिलाफ मकबूजा कश्मीर में एहतजाजी मुजाहरे। कई अजला में सूरत हाल बदतर, मोबाइल, इंटरनेट और ब्रॉडबैंड सर्विस मुअत्तल। कस्बों में मुसलसल 7वें रोज तालीमी इदारे बंद रहे। भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह का मकबूजा कश्मीर का दौरा, अहम मुलाकातें की। वादी में राय शुमारी की बजाय मनमानी शुरू कर दी, कश्मीर को भारत का हिस्सा बनाने की कोशिश तेज। भारतीय वजीर दिफा का कहना था कि रियासत में हदबंदी का काम हाल ही में मुकम्मल हुआ। आजाद कश्मीर का सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल ज़बूहाली का शिकार। हुकूमत की अदम तवज्जो के बाइस मरीजों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। एम्स अस्पताल को अद्वियात, फंड्स और स्टाफ की शदीद किल्लत का सामना है। और एम्स्टरडैम में इंग्लैंड और नीदरलैंड के मबैन क्रिकेट मैदान में कड़ा मुकाबला। इंग्लिश टीम ने एक रोजा मैच में 498 रन बनाकर मुकाबिल टीम को पहाड़ जैसा हदफ दे दिया। यहाँ पर एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। पहले शामिल करें, आपको बताएं कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के सदर डॉक्टर मार्क्स प्लेयर ने कहा है कि पाकिस्तान ने 34 अहदाफ हासिल किए। पाकिस्तान की कारकर्दगी को रुकन मुल्कों ने सराहा है। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के अहदाफ हासिल किए, इसलिए FATF की टीम पाकिस्तान का दौरा करेगी। मजीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। फेडअप इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान डॉक्टर मार्क्स प्लेयर ने कहा कि पाकिस्तान ने FATF की जानिब से दिए गए 34 अहदाफ हासिल किए। इसकी कारकर्दगी को रुकन ममालिक ने सराहा है, इसलिए FATF की टीम जल्द पाकिस्तान का दौरा करेगी। FATF के सदर मार्क्स प्लेयर ने कहा कि ये FATF का अहम इजलास था। कोरोना ने FATF के अहदाफ को मुतासिर किया। FATF ने डिजिटल मॉनिटरिंग बेहतर की है। इनका कहना था कि FATF के रुकन मुल्कों ने बहुत मेहनत की, जबकि हमें रूस और यूक्रेन जंग पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पाकिस्तान ने बेहतरीन कारकर्दगी दिखाई। FATF के 206 अरकान और मुबस्सरीन की नुमाइंदगी करने वाले मंदुबीन मुकम्मल इजलास में शिरकत की। मुबस्सरीन में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अक़वाम मुत्तहिदा और वर्ल्ड बैंक जैसे यूनिट्स भी शामिल थे। वाज़ेह रहे कि FATF की ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक को निकालने से मुतल्लिक फैसला मुतवक्के था, लेकिन पाकिस्तान के बारे में कोई हतमी फैसला नहीं किया गया। आज इजलास का आखिरी रोज था। FATF का 4 रोजा इजलास मंगल को जर्मनी के शहर बर्लिन में शुरू हुआ था। आगे बढ़ते हैं, आपको मजीद बताएं कि सदर रियासत आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद का लंदन में बरतानवी वज़ीर आज़म को कश्मीरी अवाम की हक खुद अहरादियत, मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की पामाली और यासीन मलिक की रिहाई के सिलसिला में एक यादाश्त पेश कर दी। वफ्द में मेंबरान पार्लियामेंट शरीक हुए। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। सदर रियासत आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी और तहरीक कश्मीर बरतानिया के सदर राजा फ़हीम कियानी ने 10 डाउनिंग स्ट्रीट में बरतानवी वज़ीर आज़म को कश्मीरी अवाम के हक़ खुद इरादियत, मकबूजा कश्मीर में जारी इंसानी हकूक़ की पामाली, बिलखुसूस यासीन मलिक की रिहाई के सिलसिले में एक याददाश्त पेश कर दी। इस याददाश्त में बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन से मुतालबा किया गया कि बरतानिया मकबूजा कश्मीर में जारी मजालिम और बर्बरियत रुकवाने, यासीन मलिक की रिहाई और कश्मीरियों को उनका हक़ खुद इरादी दिलवाने के लिए अपना किरदार अदा करे। इस मौके पर सदर रियासत आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी के हमरा वफ्द ने बरतानवी हाउस ऑफ लॉर्ड के रुकन लॉर्ड कुर्बान हुसैन, मेंबर बरतानवी पार्लियामेंट मिर्जा खालिद महमूद, इमरान हुसैन, राजा यासीन, जज फिलिप और पॉल बिस्ट्रो शामिल थे। इस मौके पर उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बरतानवी पार्लियामेंट ने भी कश्मीरियों के हक खुद इरादियत की हिमायत का ऐलान कर दिया, जबकि आज हमने यहाँ 10 डाउनिंग स्ट्रीट में बरतानवी वज़ीर आज़म को भी इस सिलसिले की एक याददाश्त पेश कर दी है और हम मकबूजा कश्मीर के अवाम को यकीन दिलाते हैं कि हम उनकी आवाज़ दुनिया के ऐवानों और हर फोरम तक पहुँचाने के लिए कोई कसर
نہیں اٹھا رکھیں گے. ہم چاہتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر میں ظلم و بربریت ختم ہو. برطانوی حکومت کی یہ زیادہ ذمہ داری ہے کیونکہ یہ مسئلہ کشمیر اس وقت پیدا ہوا تھا جب برطانیہ نے اپنے 200 سالہ اقتدار کے خاتمے کے بعد تقسیم بر صغیر کے موقع پر یہاں سے گیا تھا. لہٰذا برطانیہ کشمیری عوام کو ان کا حق خود ارادی دلوانے کے لیے اپنا کردار ادا کرے. مزید شامل کریں آپ کو بتائیں کہ برمنگھم لارڈ میئر پارلر میں کونسلرز کنونشن منعقد ہوا جس میں برطانیہ بھر سے برٹش کشمیری کونسلرز نے شرکت کی. صدر ریاست بیرسٹر سلطان محمود نے کنونشن میں بطور مہمان خصوصی خطاب کرتے ہوئے کونسلرز کو مسئلہ کشمیر کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہی دیتے ہوئے کونسلرز کو کشمیری بہن بھائیوں کی آواز بننے کی اپیل کرتے ہوئے انہیں اپنا کردار ادا کرنے پر زور دیا، جبکہ کونسلرز نے صدر ریاست کی اس کاوش کو خوب سراہتے ہوئے ساتھ چلنے کا عزم بھی کیا. مزید احوال برمنگھم سے شکیل جوید کی اس رپورٹ میں. یاسین ملک سمیت دیگر مقبوضہ جموں کشمیر کے اسیر قائدین کی رہائی کے لیے صدر ریاست بیرسٹر سلطان محمود چودھری نے لیگل ڈیفنس کمیٹی کا قیام عمل میں لایا اور کونسلر کنونشن میں انتہائی تفصیل کے ساتھ سفارشات مرتب کر کے مستقبل میں نئے جذبے اور نئے ولولے کے ساتھ نئی لابنگ کر کے اقوام عالم کو اپنا ہمنوا بنانے کا عزم کیا. لیگل ڈیفنس کمیٹی بیرسٹر طارق خان، بیرسٹر کرامت حسین کی سربراہی میں دیگر وکلاء اور آئینی ماہرین اس پر کام کریں گے اور سفارشات مرتب کر کے ایوان صدر مظفر آباد بھیجیں گے. اس موقع پر لیڈ سے 8 کونسلر، سابق لارڈ میئر کونسلر اصغر قریشی کی قیادت، والسل سے کونسلر وحید راسب کی قیادت، اسٹاک آن ٹرینٹ سے راجہ طارق خان امجد، وزیر ماجد محمود کی قیادت، والور ہیمپٹن سے سہیل سرفراز کی قیادت، اسی طرح روشنل سے جاوید چودھری، اولڈم، لوٹن، کوئنٹری، ڈڈلی سمیت برطانیہ بھر سے کونسلرز نے شرکت کی. صدر ریاست بیرسٹر سلطان محمود چودھری برمنگھم لارڈ میئر پارلر میں ڈپٹی لارڈ میئر کونسلر شفیق شاہ کی صدارت اور کونسلر ماجد محمود کی نظامت میں آل برطانیہ کونسلر کنونشن سے خطاب بھی کیا اور مسئلہ کشمیر بالخصوص یاسین ملک کی رہائی کے لیے قائم کی گئی لیگل ڈیفنس کمیٹی کے لیے سفارشات اکٹھی کی اور نئے سرے اور جذبے سے گراس روٹ لیول سے لابنگ کرنے کا عہد بھی کیا. Appeal to the government of Pakistan to approach the International Court of Justice because we can't approach there. Even Azad Kashmir government can't approach there. It's only UN member who can go to the International Court of Justice. So what I am trying to say to you is that this is a time that all of us should play wherever we are a very important role. Somebody asked whether it is important to play a role in Azad Kashmir or Pakistan. ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ نئی نسل کو مسئلہ کشمیر کے احساسات سے آگاہ کرنے کے لیے کام کرنا ہوگا. مقبوضہ جموں کشمیر کے عوام ہماری رائے دیکھتے ہیں کہ برطانیہ سے کب آواز اٹھے گی. ہمیں یقین ہے کہ تحریک ایک روز کامیابی سے ضرور ہمکنار ہوگی. لیگل ٹیم سے کہا گیا کہ اپنی ریسرچ مکمل کریں کہ آیا کہ 35A اور 370 والی پوزیشن کو بحال کرنے کے لیے کیا اقدامات کرنا ہوں گے. جتنے پاکستانی کشمیری کونسلرز تھے ان کی بھرپور آج یہاں پر نمائندگی موجود تھی اور کونسلرز نے بڑھ چڑھ کے جو مقبوضہ کشمیر میں ریاستی دہشت گردی ہو رہی ہے اس کی مذمت کی ہے اور کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کی حمایت کی ہے. اور چونکہ یو کے سارے کونسلر ہر جگہ اکٹھے نہیں ہو سکتے تو آج انہوں نے آل پارٹیز کشمیر کمیٹی جس طرح برطانوی پارلیمنٹ میں بھی ہے تو یہ کونسلرز کی بھی ایک انہوں نے آل پارٹیز کشمیر کمیٹی بنائی ہے اور اس سے میں سمجھتا ہوں کہ اب پہلے بھی کونسلرز اپنی اپنی کونسلز میں قراردادیں پاس کروا چکے ہیں لیکن اب یہ جو جوائنٹ ایفرٹ ہوگی اس سے میں سمجھتا ہوں کہ پورے برطانیہ میں اس کا پارلیمنٹ پر بھی اثر پڑے گا، کونسلز پر بھی اثر پڑے گا. آج یہاں برمنگھم میں جو آزاد کشمیر کے پریزیڈنٹ بیرسٹر سلطان محمود صاحب تشریف لائے ہیں تو یہ ایک کونسلرز کی انویٹیشن تھی جس میں نہ صرف برمنگھم نہ صرف مڈلینڈ بلکہ پورے انگلینڈ سے کونسلر آئے ہیں. تو اس کا مین مقصد یہ تھا کہ جس طرح اول کشمیر پارلیمنٹری گروپ بنا اس طرح کے کونسل کا گروپ بنایا جائے کیونکہ جو کشمیر کا ایشو ہے وہ گراس روٹ سے لے کر پارلیمنٹ تک کا ہائی لائٹ کیا جائے. جب تک ہم اپنے بچوں کو کشمیر ایشو کے حوالے سے اجاگر نہیں کرائیں گے اس حوالے سے ہماری ڈیبیٹس ہونی چاہیے، کشمیر کے حوالے سے سیمینارز ہونے چاہیے جہاں ایکیڈیمک ڈیبیٹس ہوں، جہاں بچوں کو بتایا جائے کہ کشمیر کی ہسٹری کیا ہے، آپ کی ہسٹری کیا ہے. اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے یوتھ کے ڈیلیگیشنز بنا کر کشمیر اور پاکستان میں بھیجیں اور خود جا کے وہ دیکھیں کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. ایک چیز پر ہم سبھی اتفاق کرتے ہیں کہ ہمیں ایسی میٹنگ کرنی چاہیے اور بار بار
آپس میں ملنا چاہیے. اور دوسرا کہ ہر شہر کے اندر ہمیں اپنے جو ہے نا چھوٹی چھوٹی کمیٹیاں بنا کر اور ایک ایسا ریزولوشن بنانا چاہیے جس پر ہم کشمیر کے لیے اکٹھے ہو کر کام کر سکیں. آج میرا خیال ہے کہ پہلی دفعہ میری جو اپنی پولیٹیکل لائف میں نے دیکھا ہے کہ کافی شہروں کے لوگ ایک ایشو پہ اکٹھے ہوئے ہیں کشمیر پہ. آج کا یہ جو اجتماع تھا میں سمجھتا ہوں کہ یو کے اندر جتنی ہماری کونسلز ہیں ان کے اندر جو کونسلر حضرات تھے وہ بیرسٹر صاحب نے ان کو مدعو کیا اور ان تمام کو یہ انسٹرکشن دی ہیں کہ اپنی اپنی کونسلز کے اندر جو ہے وہ کشمیر کے لیے کام کریں. اور جتنے بھی یہاں کونسلر حضرات تھے انہوں نے اس بات کا عہد کیا ہے کہ یاسین ملک صاحب کی رہائی کے لیے اور جو ہے اپنا آزاد کشمیر کی آزادی کے لیے وہ بڑھ چڑھ کر کام کریں گے. انشاءاللہ تعالی عملی اس کے نتائج آنا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. We have been delighted to become, welcome from Leeds, a delegation. My name is Councillor Asghar Khan, and we had a fantastic and very productive meeting on Kashmir and how we need to lobby our Member of Parliament and also on the humanitarian issues. Really good to be here in Birmingham. Mashallah, really proud that Leeds, we've got 8 councillors from Leeds representing Leeds today on what is a very important topic. It's brilliant to have such a fantastic number of participants, not just from Birmingham but from across the country, which shows how important the issue of Kashmir is and how dear it is to our hearts. Obviously Barrister Sultan Saab has been working tirelessly all his life for the cause of the Kashmiri people as councillors, as cabinet members, as leaders in our community. It's so important, so vital that we support Barrister Sultan Saab. اس موقع پر کونسلرز اور دیگر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ گراس روٹ لیول سے برطانیہ میں مسئلہ کشمیر کو ہائی لائٹ کرنے اور برٹش کشمیریوں کو کشمیریوں کی آواز بنانے کی کاوش پر ہم ان کے اس اقدام کی بھرپور حمایت کرتے ہیں، کیونکہ جب ہمیں مسئلہ کشمیر کے بنیادی پہلو سے آگاہی ہوگی تو ہی ہم دوسرے لوگوں کو بہتر بتا سکتے ہیں، اور یہ سہولت بیس کیمپ کی سرکار ہی ہمیں مہیا کر سکتی ہے. یہاں پر ایک چھوٹا سا کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا. Fido Nido, an Arabica cafe, provides vital, nutritious food to vulnerable and homeless communities. To support our cause, visit fidonido.org.uk. آپ کو مزید بتائیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کے خلاف مقبوضہ کشمیر میں احتجاجی مظاہرے، کرفیو میں نرمی کر دی گئی، قابض فوج کی جانب سے سڑکوں پر خاردار تاریں بچھا دی گئیں، تعلیمی ادارے مسلسل 7ویں روز بھی بند رہے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. بھارت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کے خلاف جمعہ کے روز بھی مقبوضہ کشمیر کے کئی مقامات پر احتجاجی مظاہرے ہوئے. اس دوران ڈڈوہ، کشتواڑ اور بھدرواہ میں صورتحال خراب رہی. بھدرواہ میں 7ویں روز کرفیو جاری رہا، تاہم کرفیو میں 5 گھنٹے کی ڈھیل دی گئی. ڈوڈا ضلع میں مسلسل 7ویں روز بھی موبائل، انٹرنیٹ اور براڈ بینڈ کی سروسز معطل رہیں. ضلع کشتواڑ میں گزشتہ شام 7 بجے دوبارہ کرفیو نافذ کر دیا گیا اور سڑکوں پر خاردار تاریں بچھا دی گئیں. ضلع کے دیگر علاقوں میں اگرچہ تعلیمی اداروں کو کھولا گیا، تاہم قصبے کے اندر سبھی طرح کے تعلیمی ادارے مسلسل 7ویں روز بھی بند رہے. کئی دوسرے مقامات پر بھارتی حکمران جماعت بی جے پی کے رہنماؤں کے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ادا کیے گئے توہین امیز ریمارکس کے خلاف احتجاج کیا گیا. بی جے پی رہنماؤں کی جانب سے توہین امیز کلمات نے مقبوضہ کشمیر میں غم و غصے اور اشتعال کی لہر کو جنم دیا ہے. بھارتی وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ نے مقبوضہ کشمیر کا دورہ کرتے ہوئے کہا کہ ریاست میں حال ہی میں حد بندی کا کام پورا ہوا ہے. جموں میں اسمبلی کی 43 سیٹیں اور کشمیر میں اسمبلی کی 47 سیٹیں ہوں گی، اور اس بات کا قوی امکان ہے کہ رواں سال کے اختتام پر انتخابات کا عمل شروع کیا جائے گا. یہ رپورٹ دیکھتے ہیں. مرکزی وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ جموں کشمیر کے 2 روزہ دورے پر ہیں. اپنے دورے کے دوسرے روز جمعہ کو وزیر دفاع نے خطاب کرتے ہوئے جموں کشمیر میں اسمبلی انتخابات کو لے کر کہا کہ ریاست میں حال ہی میں حد بندی کا کام پورا ہوا ہے. جموں میں اسمبلی کی 43 سیٹیں اور کشمیر میں اسمبلی کی 47 سیٹیں ہوں گی. انہوں نے کہا کہ اس بات کا مضبوط امکان ہے کہ جموں کشمیر میں اس سال کے آخر تک انتخابی عمل شروع ہو سکتا ہے. وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ مہاراجہ گلاب سنگھ کے 200ویں تاج پوشی کی تقریب میں شامل ہوئے. ایک اور خبر شامل کرتے ہیں. آپ کو بتائیں کہ ادویات، فنڈز، نہ ہی عملہ کی تعداد میں اضافہ. 300 بیڈز پر مشتمل ایمز ہسپتال حکومتی توجہ کا منتظر.
सिटी स्कैन और MRI मौजूद ना होने के बायस मरीजों को ऑक्सीजन लगाकर तशवीशनाक हालत में अस्पताल से रवाना कर दिया जाता है, जबकि अस्पताल के इतराफ में कोई हिफाजती दीवार भी मौजूद नहीं है। सैयद अमदाद हुसैन की ये रिपोर्ट देखते हैं। आज़ाद कश्मीर का सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल एम्स साबिका हुकूमतों के अदम तवज्जो के बायस मसाइल से दो चार है। 300 बिस्तर पर मुश्तमिल अब्बास इंस्टीट्यूट अस्पताल के लिए सिर्फ 400 अफराद का स्टाफ मुयस्सर है। अद्वियात का फंड्स 1 करोड़ 77 लाख, जिसमें 5 सालों से कोई इजाफा नहीं हुआ, जबकि अद्वियात की कीमतों में भी होशरुबा इजाफा हुआ है। सफाई के लिए 23 सेंट्री वर्कर्स, 19 सिक्योरिटी गार्ड, मुस्तकिल 28 आरजी तैनात किए गए हैं, जबकि चारों तरफ से इमारतों की हिफाजत के लिए कोई हिफाजती दीवार भी मौजूद नहीं है। ये वाहिद अस्पताल है जहाँ स्टाफ के लिए रिहाइश तक मौजूद नहीं। सिर्फ 18 नर्सेस की रिहाइश के लिए ज़लज़ले से पहले बनाया हॉस्टल दस्तयाब है। डॉक्टर्स, नर्सेस, मेडिकल स्टाफ की रिहाइश करीब न होने की वजह से रिस्पांस बर वक्त मुमकिन नहीं हो सकता। सीटी स्कैन और MRI मौजूद न होने की वजह से ऑक्सीजन लगाकर मरीज को तशवीशनाक हालात में अस्पताल से रवाना किया जाता है। गुज़श्ता हुकूमती कदम तवज्जो के बायस अब्बास इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज की महरूमियों का अजाला नहीं हो सका। बिलखुसूस मुजफ्फराबाद की सियासी क़यादत अस्पताल में आने वाली असामियों पर मनपसंद अफराद की तैनातियों में दिलचस्पी रखते हैं, लेकिन मसाइल के खात्मे पर कोई दिलचस्पी नहीं दिखा रहा। मुजफ्फराबाद, वादी नीलम और वादी जहलम की लाखों नफूस पर मुश्तमिल आबादी को अगर इलाज की बेहतरीन सहूलियत फराहम करने के लिए हुकूमत की जानिब से वसाइल की फराहमी की अशद जरूरत है। एक और खबर शामिल करें। आपको बताएं कि आज़ाद कश्मीर समेत मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। ज़लज़ले की शिद्दत 5 रिकॉर्ड की गई। लोग कलमे का विर्द करते हुए खुले इलाकों में निकल आए। आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। विफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। ज़लज़ले के झटके मुल्तान, फैसलाबाद, एबटाबाद, हरीपुर, चारसद्दा, मर्दान, लोअर दीर और चकवाल समेत मुख्तलिफ इलाकों में भी महसूस किए गए। ज़लज़ला आते ही मुख्तलिफ शहरों में आवाम कलमा तैयबा का विर्द करते हुए घरों और कारोबारी मराकज़ से खुले इलाकों में निकल आए। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की शिद्दत 5 रिकॉर्ड की गई, जिसकी ज़ेर ज़मीन गहराई 218 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ला पैमा मरकज़ का ये भी कहना है कि ज़लज़ले का मरकज़ अफगानिस्तान और ताजिकिस्तान की सरहद थी। फिलहाल इस ज़लज़ले से होने वाले किसी किस्म के नुकसान की कोई इत्तला नहीं मिली है। एक और खबर शामिल करते हैं खेलों के मैदान से। आपको बताएं कि एम्स्टरडैम में इंग्लैंड क्रिकेट टीम ने नीदरलैंड के खिलाफ एक रोजा मैच में 498 रन का पहाड़ खड़ा करके नया रिकॉर्ड बना लिया। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। एम्स्टरडैम में इंग्लैंड क्रिकेट टीम ने नीदरलैंड के खिलाफ एक रोजा मैच में 498 रन का पहाड़ खड़ा करके नया रिकॉर्ड बना लिया। इंग्लैंड और नीदरलैंड के दरमियान 3 रोजा मैचेस की सीरीज नीदरलैंड के दारुल हुकूमत एम्स्टरडैम नामी शहर में जारी है। पहले वनडे के इख्तिताम पर इंग्लैंड की जानिब से 4 विकेट के नुकसान पर 498 रन का तारीख का सबसे बड़ा स्कोर बनाकर नीदरलैंड को जीत के लिए 499 रन का हदफ दे दिया। इंग्लिश टीम की जानिब से फिल साल्ट, डेविड मेलान और जॉर्ज बटलर ने सेंचुरियां स्कोर की। तीनों खिलाड़ियों ने तरतीब 3 छक्कों और 14 चौकों से 122, 3 छक्कों और 9 चौकों की मदद से 125 और 14 छक्कों और 7 चौकों की मदद से 152 रन की इनिंग्स खेली। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कश्मीर टीवी।